अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं इरफान काजी स्पीक्स। मैं आपकी तवज्जो एक ऐसे इंटरनेशनल मसले की तरफ लाना चाहता हूं और आज की हमारी वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि आज का जो मसला है वो ना सिर्फ मशरिक़ वुस्ता बल्कि इस मुआहदे की जो इफ़ेक्ट है वो हमारी तमाम मुस्लिम उम्मा के ममालिक पर होगी और हमारी तमाम मुस्लिम ममालिक की खारजा पॉलिसी इसके साथ जुड़ी हुई है। जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ आपसे अब्राहम अकॉर्ड की। अब्राहम अकॉर्ड मीन मुआहदा इब्राहिमी। दोस्तों, ये मुआहदा इब्राहिमी क्या है और ये किन ममालिक के दरमियान में हुआ और कौन से ऐसे इस्लामी ममालिक हैं जो मुआहदा इब्राहिमी के ज़रिए अब्राहम अकॉर्ड के अंदर इसराइल को एक्सेप्ट करने के लिए आगे आने वाले हैं। और हाँ, पाकिस्तान के ऊपर इस अब्राहम अकॉर्ड की तरफ से कौन सा प्रेशर है। और इसके साथ साथ आज हम ये भी बात करेंगे कि साबका वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने अपने दौरे हुकूमत में ऐसा कौन सा कदम उठाया था इस अब्राहम अकॉर्ड और इसराइल को एक्सेप्ट करने के हवाले से, वो भी आज की वीडियो में हम इंशाल्लाह आपसे शेयर करेंगे। सबसे पहले आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो आपको टाइमली मिल सके। तो दोस्तों, हम बात कर रहे थे अब्राहम अकॉर्ड की। अब्राहम अकॉर्ड मीन मुआहदा इब्राहिमी। दोस्तों, ये अब्राहम अकॉर्ड 2020 में अमेरिकन प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप के दौर में शुरू हुआ और इसका मकसद था कि हम मशरिक़ वुस्ता में अमन लाएं और चीज़ें नॉर्मलाइज करें। जो ममालिक के दरमियान में स्ट्रेस है, तनाव है, एक दूसरे के दरमियान ताल्लुकात की बहाली हो और इसके अलावा दोस्तों इसमें बहुत सारी चीज़ें शामिल थीं। बताया तो ये जा रहा है कि ये मुआहदा इब्राहिमी है, मीन कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को मानने वाले 3 मज़ाहिब इसमें शामिल हैं और इसका नाम अब्राहम अकॉर्ड भी इसी वजह से दिया गया है कि क्रिश्चियन, ज्यूज और मुस्लिम, इन तीनों मज़ाहिब को जब हम देखते हैं तो उनका हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के साथ बहुत गहरा ताल्लुक बनता है। तो लेकिन इस मुआहदे को दोस्तों नाम तो बहुत खूबसूरत दिया जा चुका है, लेकिन जब हम देखते हैं कि इस मुआहदे के जरिए हमारे फ़लस्तीनी भाई वो कुचले जाएंगे। क्यों? क्योंकि इस मुआहदे का जो मकसद है वो इसराइल को इस खित्ते का मरकजी किरदार बनाना है, एक पावरफुल कंट्री बनाना है। वो कैसे? कि जब तमाम हमारे इस्लामी ममालिक इसराइल को मान लेंगे, उसके साथ तिजारती ताल्लुकात रखना शुरू हो जाएंगे और उसके साथ उनकी स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप होगी, उनके साथ उनकी पीपल टू पीपल कंटेक्ट होगा, एजुकेशनल मुआहदे होंगे, स्ट्रेटेजिक मुआहदे होंगे, ट्रेड चलेगी, तो उन दोनों मुल्कों के दरमियान में डेफिनेटली एक अमन आएगा और एक नॉर्मल प्रोसेस के जरिए उनके दरमियान में एक नॉर्मलाइजेशन हो जाएगी। लेकिन दोस्तों, बात तो बहुत अच्छी लगती है देखने में और सुनने में, लेकिन सवाल ये है कि इसके पीछे हमारे फ़लस्तीनी भाइयों का क्या होगा। फ़लस्तीनी भाई जो कितनी दहाइयों से अपनी आज़ादी की स्ट्रगल के लिए कुर्बानियां दे रहे हैं, लेकिन आज तक वो इस स्ट्रगल से बाहर नहीं निकल सके। आज भी फ़लस्तीनियों के ऊपर जुल्म हो रहा है और किसकी तरफ से हो रहा है? इसराइलियों की तरफ से हो रहा है, इसराइली काबिज फोर्सेस की तरफ से हो रहा है। तो आज हम अपने फ़लस्तीनी भाइयों को इस हालत में छोड़कर उनके पीठ में खंजर खोंपें और इसराइल को एक्सेप्ट कर लें, क्या यह हमें गवारा करता है या नहीं करता? हमें अपने ज़मीर से खुद पूछना है और खुद अपने दिल को, अपने आप को बताना है कि हमें बहैसियत मुसलमान क्या करना चाहिए। अब मैं आता हूं कि इस मुआहदे के अंदर दोस्तों किन ममालिक ने इसराइल को एक्सेप्ट किया। सबसे पहले तो यूएई ने 2020 में एक्सेप्ट किया डोनाल्ड ट्रंप की सदारती टेन्योर में, और उसमें उनका दरमियान में मुआहदे दोस्तों ये पाया गया कि तिजारत होगी, लोगों को आना जाना होगा और एक मिलिटरीली सपोर्ट होगी दोनों मुल्कों को, और उसके साथ साथ जो दूसरे मुआहदे होते हैं दोनों मुल्कों के दरमियान जब डिप्लोमेटिकली ताल्लुकात बन जाते हैं तो वो सारे एक प्रोसेस को नॉर्मलाइज करके दोनों मुल्कों के दरमियान स्टार्ट हो गया। और फिर आजकल का जो प्रेशर है वो अमान और कतर सुनने में आ रहा है कि वो भी आने वाले वक्तों में इसराइल को एक्सेप्ट करने जा रहे हैं। और तारीखी तौर पे दोस्तों जब हम देखते हैं तो 1989 में 1979 में मिस्र ने पहले एक्सेप्ट किया था इसराइल को और उसके बाद 1994 में उर्दन ने, और आजकल पाकिस्तान और उसके अलावा कुछ और मशरिक़ वुस्ता के मुसलमान ममालिक हैं जिनके ऊपर प्रेशर डाला जा रहा है कि वो इस मुआहदे को एक्सेप्ट करें। लेकिन इसके साथ साथ दोस्तों
मलेशिया और इंडोनेशिया, वो भी हमारे बड़े इस्लामी ममालिक हैं और उनके साथ भी हमारे करीबी ताल्लुकात हैं, उनके ऊपर भी प्रेशर डाला जा रहा है कि आप इसराइल को तस्लीम करें, आप मुसलमान हैं, आप भी उसी इब्राहीम अलैहिस्सलाम के मानने वाले हैं जिनके साथ यहूदियों का भी और क्रिश्चियन का भी एक अच्छा ताल्लुक है। इस चीज को देखते हुए तमाम मुस्लिम उम्मा जो है वो इस टाइम स्कैटर्ड है। कुछ कहते हैं कि हमें इसराइल को एक्सेप्ट कर लेना चाहिए, जबकि कुछ का ख्याल है कि जब तक फलस्तीनी भाइयों को एक इंडिपेंडेंट स्टेट नहीं मिलती, उनको उनका राइट नहीं दिया जाता, तब तक हमें इसराइल को एक्सेप्ट नहीं करना चाहिए। अब इसमें मैं आपसे कुछ चीजें शेयर करना चाहता हूं दोस्तों कि मुआहिदा इब्राहिमी का पस मंजर तो हमने आपको बता दिया कि किन किन ममालिक ने इसराइल को एक्सेप्ट किया है, किन के ऊपर प्रेशर है और कौन से ऐसे ममालिक हैं जो आने वाले वक्तों में इसराइल को एक्सेप्ट करने जा रहे हैं। लेकिन इसके साथ साथ दोस्तों पाकिस्तान के ऊपर क्या प्रेशर है। आप जानते हैं पाकिस्तान जैसे ममालिक दूसरे जितने भी हैं, या खासकर हम अगर अपने मेन स्ट्रीम पाकिस्तान की बात करें, आए रोज हमें हर साल हमें IMF की, वर्ल्ड बैंक की और अमेरिका जैसे ममालिक के आगे झुकना पड़ता है इमदाद के लिए। और दोस्तों सिर्फ एक दो अरब डॉलर के लिए पाकिस्तान जैसा मुल्क जो दुनिया की 7वीं एटमी ताकत है, दुनिया की 7वीं एटमी ताकत है और दुनिया का 5वां बड़ा मुल्क है आबादी के लिहाज से, और हमारी अल्लाह ताला ने हमारी जो इतनी डेप्थ दी है, हमारी लोकेशन है, हमारे पास 4 मौसम है, हमारे पास हर तरह की फसलें हैं, हमारे पास कुदरती वसाइल हैं, हमारे पास मैन पावर है। दोस्तों पाकिस्तान दुनिया के टॉप 2-3 कंट्रीज में आता है जिनके पास इतनी यंग पॉपुलेशन है। इन तमाम चीजों का हम बेनिफिट नहीं उठा रहे। क्यों? क्योंकि हमारी गवर्नेंस ठीक नहीं है, हमारी हुकूमतों की तवज्जो सिर्फ अपनी हुकूमत करने, कुर्सी बचाने की तरफ है, अवाम को डिलीवर करने, इस मुल्क को एक इकोनॉमिकली सुपर पावर बनाने की तरफ बिल्कुल भी कोई तवज्जो नहीं है। तो दोस्तों जब हम आलमी ताकतों के सामने झुकेंगे तो वो प्रेशर तो डालेंगी, वो हमसे अपनी मर्जी की चीजें तो मनवाएंगी, तो इसलिए हम पर भी प्रेशर है कि पाकिस्तान भी इसराइल को एक्सेप्ट कर ले। लेकिन दोस्तों यहाँ मैं आपसे एक साबका वजीर आजम इमरान खान की बात शेयर करना चाहूंगा। हमारे एक सीनियर सहाफी हामिद मीर साहब वो बताते हैं कि इमरान खान के टेन्योर में एक वजीर आजम हाउस में सहाफियों को बुलाया गया, उनकी मीटिंग थी। उस मीटिंग में फॉर्चुनेटली हामिद मीर साहब कहते हैं कि मुझे भी बुलाया गया, तो उसका एजेंडा मुझे नहीं पता था कि क्या है। सहाफी बैठे थे, आपस में चहम गोइयां कर रहे थे और ऊपर से कहते हैं कि वो इमरान खान साहब तशरीफ लाए रूम में जहां सहाफियों से उन्होंने मुलाकात करनी थी। हामिद मीर साहब कहते हैं कि इमरान खान बैठे और सारे सहाफियों ने अपनी अपनी राय देना शुरू कर दी। तो जब राय देना शुरू कर दी तो वो कह रहे थे कि हमें इसराइल से ताल्लुकात बना लेने चाहिए, हमारा एक अच्छा पार्टनर बन जाएगा, हमारे ताल्लुकात नॉर्मलाइज हो जाएंगे, हमारे सफारती ताल्लुकात ओपन हो जाएंगे, लोगों का आना जाना शुरू होगा। एक टेंशन हमने इंडिया के साथ पाल रखी है, तो एक टेंशन खामखा के हमारी इसराइल के साथ है, तो उस टेंशन को तो हमें ख़त्म करना चाहिए। तो इमरान खान को ऐसे दलाइल दिए जा रहे थे कि जैसे इसराइल को एक्सेप्ट ना किया तो पाकिस्तान पतने फना बर्बाद हो जाएगा। तो हामिद मीर साहब कहते हैं कि मैं चुप करके बैठा था, सबकी बातें सुन रहा था और इमरान खान साहब भी उनकी बातें सुन रहे थे। फिर एकदम से हामिद मीर साहब कहते हैं कि मुझे इमरान खान ने कहा कि हामिद आप बताओ आपका क्या कहना है इसराइल को एक्सेप्ट करने और इस अब्राहम अकॉर्ड के बारे में। तो हामिद मीर साहब कहते हैं कि मेरे वो अल्फाज थे जो हमारे फाउंडर ऑफ पाकिस्तान जनाब कायदे आज़म साहब ने कहे थे। कौन से अल्फाज थे वो? कि जब तक हमारे फलस्तीनी भाइयों को उनका जायज हक नहीं मिल जाता तब तक हम इसराइल को एक्सेप्ट करने का सोच भी नहीं सकते। वो यहूदियों की सहूनियों की एक नाजायज रियासत है, हम उसको एक्सेप्ट करके अपने फलस्तीनी भाइयों की कमर पीछे, उनकी पीठ पीछे खंजर खोप के हम उनके साथ ज्यादती क्यों करें। तो जब हामिद मीर साहब कहते हैं कि इमरान खान साहब को मैंने जब ये बात बताई तो उन्होंने बिल्कुल इस तरह आवाज दी, हाथ पे हाथ मारा और कहा हामिद मैं यही सुनना चाह रहा था। तो उसके बाद हामिद मीर साहब कहते हैं कि मैं बाहर निकला तो सहाफी थे वो फोन कॉल्स पे लग गए जहां से शायद उनको इंस्ट्रक्शंस आ रही थी कि आपने थोड़ा माहौल बनाना है, वजीर आजम को कानों में डाल के उनकी भी थोड़ी सी आपने ट्यूनिंग करनी है कि वो भी इसराइल को एक्सेप्ट करने और अब्राहम अकॉर्ड के अंडर जो सारी पॉलिसी चल रही है इसराइल को एक्सेप्ट करने की उसमें आ जाए। और फिर जाहिर बात है, फिर आप जानते हैं जब वजीर आजम साहब मान जाते तो मीडिया ने तो फिर आवाम का मूड बना ही देना था ना अपने चैनल्स पे, अपने प्रोग्राम्स के जरिए से।
لیکن حامد میر صاحب کہتے ہیں کہ جب میں نے وہ بات بتائی تو عمران خان صاحب نے ہاتھ پہ ہاتھ مارا اور پھر وہ میٹنگ وہیں کینسل ہو گئی، اور پھر جہاں سے وہ انسٹرکشن لے رہے تھے صحافی، شاید انہوں نے وہاں ان کو فون کر کے بتایا ہو کہ جو بات آپ بنوانا چاہ رہے تھے وہ تو ختم ہو چکی ہے۔ تو اب دیکھیں دوستو، ہماری ایک ہسٹری رہی ہے، ہمارے پاسپورٹ کے اوپر لکھا ہوا ہے کہ آپ دنیا کے کسی بھی ملک میں جا سکتے ہیں، لیکن آپ اسرائیل کا سفر نہیں کر سکتے۔ کیوں لکھا ہوا ہے؟ کیونکہ ہم اس سٹیٹ کو ناجائز سٹیٹ سمجھتے ہیں، اس سٹیٹ کو ہم ایکسیپٹ ہی نہیں کرتے۔ تو جس سٹیٹ کو، جس کنٹری کو ہم ایکسیپٹ ہی نہیں کرتے، ہم پھر اس کے ساتھ تعلقات کس لیے بنائیں گے؟ تو اس لیے دوستو سوال یہ ہے کہ پاکستان کے اوپر جتنا مرضی پریشر آئے، جب تک ہمارے فلسطینی بھائیوں کا ان کو جائز حقوق نہیں ملتے، ان کی الگ سے سٹیٹ نہیں بنائی جاتی، ان کے کنٹری کو ایک انڈیپینڈنٹ کنٹری ایکسیپٹ نہیں کیا جاتا، اقوام متحدہ میں ان کی ایک آزاد ملک کی رکنیت بحال نہیں ہوتی، تب تک ہم اسرائیل کے ساتھ تعلقات کو کیسے بنا سکتے ہیں؟ تو دوستو یہ تو تھی بات پاکستان کے اوپر پریشر کی۔ اب بات یہ ہوتی ہے کہ مسلم ممالک کون سے ہیں جن کے اوپر پریشر چل رہا ہے؟ تو دوستو جیسا کہ میں نے ذکر کیا، عمان اور قطر سننے میں آ رہا ہے کہ وہ آنے والے سالوں میں اس کو ایکسیپٹ کرنے جا رہے ہیں۔ لیکن دوستو اب یہاں میں آپ سے ایک بہت امپورٹنٹ بات کرنا چاہوں گا سعودی عرب کی۔ سعودی عرب آپ جانتے ہیں مسلم امہ کا ایک امپورٹنٹ کنٹریز میں سے ایک ہے، اور خاص کر مشرق وسطیٰ میں اس کی اپنی ایک حیثیت، اس کی امپورٹنس شامل ہے۔ تو دوستو حال ہی میں اس سعودی عرب کے اوپر پریشر تھا، تو شہزادہ محمد بن سلمان کا بیان آیا کہ جب تک آپ فلسطین کو آزادی دے کر ان کی علیحدہ سی سٹیٹ نہیں بنا دیتے، تب تک ہم اسرائیل کو ایکسیپٹ نہیں کریں گے۔ تو دوستو مشرق وسطیٰ میں دیکھیں تو آپ جانتے ہیں ایک بلاک ہے ایران کا اور ایک بلاک ہے سعودی عرب کا۔ تو کچھ ممالک ان دونوں بلاکس میں بٹے ہوئے ہیں۔ تو جب ایران کے ساتھ تو آپ دیکھتے ہیں کہ ریسنٹلی کتنی بڑی جنگ ہوئی، 12 دن تک چلی، جس میں سینکڑوں لوگ مارے گئے اور کتنی بڑی تباہی بربادی ہوئی دونوں کے کیپٹلز میں اور دوسرے شہروں میں۔ تو ایران تو اسرائیل کو ایکسیپٹ بالکل بھی نہیں کرنا چاہتا اور نہ کرے گا، جب تک کہ کوئی آنے والے وقت میں کوئی فلسطین کا کوئی اچھا سا سولوشن نہیں نکلتا۔ تو اب دوسرا بلاک بنتا تھا سعودی عرب کا۔ اب سعودی عرب نے بھی آنکھیں دکھا دی امریکہ کو، جو دنیا کا سپر پاور بنتی ہے، اور ساتھ ساتھ ظاہری بات ہے اسرائیل کو کہ ہم ایکسیپٹ نہیں کریں گے۔ تو اب دوستوں آپ جانتے ہیں پاکستان میں بھی ایک سعودی عرب کی لابی بہت زیادہ ہوتی ہے، ظاہر ہے ہمارے ان سے بڑا دل کا روحانی تعلق ہے سعودی عرب کے ساتھ، مکہ مدینہ اور ہمارا خانہ کعبہ وہاں پہ ہے۔ تو کچھ آرڈرز ہمیں آتے رہتے ہیں سعودی عرب کے ساتھ کی طرف سے، جو ہمیں کبھی کبھی ایکسیپٹ کرنے پڑتے ہیں۔ تو جب سعودی عرب نے کہہ دیا کہ ہم اس کو ایکسیپٹ نہیں کرنے جا رہے، تو ہمارے پاکستان کی تو اپنی ایک انڈیپینڈنٹ سوچ اور پالیسی ہے کہ ہم اسرائیل کو کبھی بھی ایکسیپٹ نہیں کریں گے۔ تو دوستو اب بات یہاں تک یہ بن رہی ہے کہ جو اسلامی ممالک پہ پریشر تھا، اس میں ایک بڑا کنٹری ہے سعودی عرب، اس نے بھی ریفیوز کر دیا کہ جب تک کوئی مناسب سولوشن فلسطین کا نہیں آتا تو ہم اسرائیل کو ایکسیپٹ نہیں کرنے چاہ رہے۔ تو یہ تو بات تھی اسلامی ممالک کی۔ لیکن دوستو اس کے ساتھ ساتھ کچھ اسلامی ممالک ہیں جن کے اوپر پریشر بڑھ رہا ہے۔ اب دیکھتے ہیں آنے والے دنوں میں وہ کیا کس رخ جاتا ہے۔ اب اس کے ساتھ ساتھ دوستو ہم یہ بات کریں گے کہ اس معاہدے کے اثرات کیا ہوں گے آنے والے وقت میں اس خطے کے اوپر اور اسلامی ممالک کے اوپر۔ دوستو اگر ہم اسلامی ممالک اسرائیل کو ایکسیپٹ کر لیتے ہیں، ان کے ساتھ ان کے تجارتی اور ڈپلومیٹکلی اور ملیٹریلی اور ہر لحاظ سے ان کے تعلقات بن جاتے ہیں، امن آ جاتا ہے ملکوں کا اسرائیل کے ساتھ آنا جانا اور ایک اچھے تعلقات استوار ہو جاتے ہیں۔ لیکن بات تو پھر وہی ہے کہ اسرائیل نے تو اپنی پاور منوا لی مشرق وسطیٰ میں، اپنی حیثیت کو اپنے ان ملکوں سے بھی جو اس کو پہلے ایکسیپٹ نہیں کرتے تھے۔ لیکن وہ ملک فلسطین جو کتنے سالوں سے اسرائیل سے آزادی کے لیے جنگ لڑ رہا ہے، وہ تو پھر پس پشت پہ چلا جائے گا۔ جو مسئلہ آلریڈی ایگزسٹ کر رہا ہے اسرائیل کا فلسطین کے ساتھ، پہلے اس کو تو حل کریں۔ اگر وہ جب حل ہو جاتا ہے پیسفلی، 2 اسٹیٹ بن جاتی ہیں جن کی باؤنڈریز فکس ہو جاتی ہیں، جن کی اپنی انڈیپینڈنٹ ان کی اپنی لوکیشنز کو آئیڈینٹیفائی کر کے ان کو تسلیم کر لیا جاتا ہے، تو اس کے بعد تو معاہدہ کرنے میں اور اسرائیل کے ساتھ آہستہ آہستہ تعلقات کو نارملائز کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے دوستو۔ لیکن اگر فلسطین کا مسئلہ ہی حل نہ ہو، اس کے باوجود ہم اسرائیل کو ایکسیپٹ کر لیں، تو یہ تو آئی تھنک کوئی وائبل سولوشن نظر نہیں آتا۔ تو دوستو آخر میں آپ سے یہ بات کرنا چاہوں گا کہ یہ جو معاہدہ ابراہیمی جس کو ابراہم اکارڈ کیا جا رہا ہے، یہ صرف حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ ان تینوں مذاہب کو، کرسچین، جوز اور مسلم کو جوڑ کے جو بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے،
یہ صرف نام کا معاہدہ ہے، اس طرح سے اس حوالے سے جو شو کیا جا رہا ہے، لیکن اصل مقصد جیسا کہ میں آپ کو بتا چکا ہوں، اس خطے میں مشرق وسطیٰ میں اسرائیل کی وہ مرکزی حیثیت قائم کروانا ہے جو آج سے پہلے اس کو حاصل نہیں ہے، کیونکہ اس کے پیچھے وہی بات ہے کہ فلسطین کی آزادی نہیں ہوگی تو بہت سے ممالک ہیں ایسے جو مسلم ممالک اس کو ایکسیپٹ نہیں کریں گے۔ تو دوستو آج پھر ہمارا کیا رول ہے؟ ہمیں ایک تو تمام مسلم ممالک کو اکٹھا ہونا ہے، اپنے اندر جو مرضی پالیسی بنائیں اپنی ذات کے لیے، اپنی عوام کے لیے، بالکل ٹھیک ہے، لیکن مسلم امہ کو اس معاہدے پہ آنا چاہیے کہ ہم جب تک ایک انڈیپینڈنٹ یونائٹڈ فلسطین کی اسٹیٹ قائم نہیں ہوگی، ہم تب تک اسرائیل کے ساتھ جو بھی کوئی معاہدہ ہے ہم نہیں کرنے والے۔ اور دوستو اس میں ہماری یوتھ کا بھی بہت اہم کردار ہے، ہماری پبلک کا بھی، ہمارے میڈیا کا بھی، جس کو موقع تو بہت کم ملتا ہے کیونکہ عوام کو ہمیشہ میڈیا سے اعتراض رہتا ہے کہ وہ حکومتوں کا ترجمان ہوتا ہے، وہ عوامی ترجمان نہیں ہوتا، لیکن یہاں فارچونیٹلی میڈیا سے لے کے عوام تک اور اوپر سے حکمران طبقہ تک وہ سب میں ایکا ہے کہ ہم فلسطین کی آزادی اور اس کی انڈیپینڈنٹ حیثیت کو تسلیم کروائے بغیر ہم اسرائیل کے ساتھ کوئی تعلقات نہیں رکھ سکتے۔ تو دوستو آج کا موضوع ہمارا ابراہم اکارڈ کے حوالے سے یہ تھا، ہم نے ڈیٹیل میں بات کی اور ہم آپ کے ویلیوبل آپ کے جو کمنٹس ہیں، آپ کی اوپینین ہے، اس کے بارے میں ہم ویٹ کریں گے۔ آپ اپنی اوپینین میسیج میں شیئر کر سکتے ہیں کمنٹ میں۔ تو آپ کا بہت شکریہ ویڈیو دیکھنے کے لیے، اور انشاءاللہ آپ سے اگلی ویلاگ میں بات ہوتی ہے۔ اپنا تب تک خیال رکھیے گا۔